वज़ीर आला मरीम नवाज के दौरा मेयो हस्पताल पर मरीजों ने शिकायत के अंबार लगा दिए। मेयो हस्पताल में मरीजों के लिए सर्जरीज और बरनोला तक मुयस्सर नहीं थे। कार्डियोलॉजी वार्ड में कीड़े मकोड़ों की भरमार। माँ बीमार है, रात भर दवाइयों के लिए भाग भाग कर थक गई हूँ। मासूम बच्ची की बात सुनकर वज़ीर आला मरीम नवाज की शदीद बरहम हुई और गुजरांवाला से इलाज के लिए आने वाली खातून को गले लगाकर तसल्ली दी। वज़ीर आला का मखलूक रुल रही है, कोई पूछने वाला नहीं। मेयो हस्पताल के हालात बहुत बुरे हैं। अहम खबर है जिस बारे आपको अपडेट किया जा रहा है। वज़ीर आला मरीम नवाज के दौरा मेयो हस्पताल पर मरीजों ने शिकायत के अंबार लगा दिए। मेयो हस्पताल में मरीजों के लिए सिरिंज और बरनोला तक मुयस्सर नहीं। कार्डियोलॉजी वार्ड में कीड़े मकोड़ों की भरमार है। माँ बीमार है, रात भर दवाइयों के लिए भाग कर थक गई हूँ। मासूम बच्ची की बात सुनकर वज़ीर आला मरीम नवाज शदीद बरहम हुई। गुजरांवाला से इलाज के लिए आने वाली खातून को गले लगाकर तसल्ली दी। वज़ीर आला का कहना था, मखलूक रुल रही है, कोई पूछने वाला ही नहीं। मेयो हस्पताल के हालात बहुत बुरे हैं। ये अहम खबर है जिस बारे आपको इस वक्त अपडेट कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ के दौरा मेयो हस्पताल पर मरीजों ने शिकायत के अंबार लगा दिए। मेयो हस्पताल में मरीजों के लिए सिरिंज और बरनोला तक मुयस्सर नहीं। कार्डियोलॉजी वार्ड में कीड़े मकोड़ों की भरमार है। माँ बीमार है, रात भर दवाइयों के लिए भाग भाग कर थक गई हूँ। मासूम बच्ची की बात सुनकर वज़ीर आला मरीम नवाज शदीद बरहम हुई। गुजरांवाला से इलाज के लिए आने वाली खातून को गले लगाकर मरीम नवाज ने तसल्ली दी और उनका कहना था, मखलूक रुल रही है, कोई उनको पूछने वाला ही नहीं। मेयो हस्पताल के हालात बहुत बुरे हैं। मजीद मरीम नवाज का कहना था, MS को कि शुक्र करे मैंने अभी आपको जेल में नहीं भिजवाया। मजीद क्या तफसीलात हैं जान लेते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ हसन रजा से। जी हसन, बताइएगा। मजीद क्या तफसीलात हैं जान लेते हैं ब्यूरो चीफ लाहौर न्यूज़ हसन रजा से। जी हसन, अपडेट कीजिएगा अगर आप हमें सुन पा रहे हैं तो। देखें, वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ का मेयो हॉस्पिटल का दौरा किया, जहां पर मरीजों ने शिकायत के अंबार लगा दिए। अद्वियात का फुकदान, CT स्कैन समेत तमाम टेस्टों की बारीकी से इंतहाई नाकस इंतजाम, जगह जगह गंदगी, डॉक्टर की जानिब से सख्त रवैया। मेयो हॉस्पिटल में जेर इलाज मरीजों लवाकिन में सिरिंज बरनोला वगैरह तक न मिलने बारे वज़ीर आला पंजाब को बताया। मरीजों ने रो रो कर अपने मसाइल वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ के सामने रखे। मरीम नवाज शरीफ ने MS हॉस्पिटल को अहदे से फौरी तौर पर हटाने का हुक्म दे दिया। मरीम नवाज शरीफ ने कहा कि मखलूक रुल रही है, कोई पूछने वाला नहीं, क्या अल्लाह को जवाब नहीं देना। मेयो हॉस्पिटल के हालात बहुत बुरे हैं, ये खुद वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ ने कहा। और जबकि इस मौके पर सूबाई वज़ीर ख्वाजा सलमान रफीक, सेक्रेटरी अजमत महमूद और दीगर मुतल्लिका इंतजामिया खामोश रही। जब वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ यहाँ पहुंची तो वहाँ पर मरीम नवाज शरीफ शदीद बरहम हुई। मेयो हॉस्पिटल इंतजामिया की सख्त तजवीज़ की और मरीम नवाज शरीफ ने पूछा कि MS से पूछा कि आपको किसने यहाँ पर रखा हुआ है, आपको फौरी तौर पर अहदे से हटाना चाहिए और शुक्र करें आपको गिरफ्तार नहीं करवा रही। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ ने ये भी कहा कि जो अवाम के साथ हो रहा है, जिम्मेदारों के अपनों के साथ हो तो पता चले, किसकी बद इंतजामी की सजा अवाम को क्यों मिले। मेयो हॉस्पिटल में जेर इलाज मरीजों लवाकिन में सिरिंज बरनोला वगैरह तक ना मिलने के बारे में तफसीलन बताया। कार्डियोलॉजी वार्ड में कीड़े मकोड़े पाए जाने की शिकायत और वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ बरहम हुई। मरीम नवाज शरीफ ने रुक कर इंतजार किया और रास्ते में खड़े मरीजों लवाकिन की शिकायत सुनी। माँ बीमार है, रात भर दवाइयों के लिए भाग भाग कर थक गई हूँ, ये मासूम बच्ची ने वज़ीर आला को कहा। तो जिस पर वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ शदीद नाराज हुई। मरीम नवाज शरीफ ने दौरे के दौरान ही मेयो हॉस्पिटल में हंगामी इजलास भी तलब किया और मेयो हॉस्पिटल के अमूर के बारे तफसीली इंक्वायरी तमाम जिम्मेदारों की जवाब तलबी की। मरीम नवाज शरीफ की मेडिसिन की वाजबात की अदायगी के लिए फौरी इक़दाम का हुक्म दिया और मरीम नवाज शरीफ की मेयो हॉस्पिटल में एहतियात की 100% फराहमी यकीनी बनाने की भी हदायत की। जी, बहुत शुक्रिया आपका हसन रजा। अच्छा हसन, अगर आप सुन पा रहे हैं तो बताइएगा कि मरीम नवाज साहिबा ने MS को क्या कहा। उन्होंने ये तो कह दिया कि इनको फौरन फारिग किया जाए, लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने मजीद क्या कहा? आपको तो कुछ पता नहीं, आपको किसने रखा हुआ है यहाँ पे? The guy needs to be fired. शुक्र करें मैं आपको अरेस्ट नहीं करा। आपको पता ही नहीं कि आपके नीचे पेशेंट के साथ हो गया। आप MS, आपको तो कुछ पता नहीं, आपको किसने रखा हुआ है यहाँ पे? The guy needs to be fired. शुक्र करें मैं आपको अरेस्ट नहीं करा। आपको पता ही नहीं कि आपके नीचे पेशेंट के साथ हो गया।
آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا تھا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے دورہ میو ہسپتال پر مریضوں نے شکایات کے انبار لگا دیا۔ میو ہسپتال میں مریضوں کے لیے سرنج اور برنولہ تک میسر نہیں تھا۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس چوہدری عبدالعزیز نے استعفیٰ دے دیا۔ جسٹس چوہدری عبدالعزیز کا کہنا ہے ذاتی وجوہات کی بنا پر مزید کام سر انجام نہیں دے سکتا۔ جسٹس چوہدری عبدالعزیز نے استعفیٰ صدر پاکستان کو ارسال کر دیا۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جان لیتے ہیں محمد اشفاق سے۔ جو محمد اشفاق بتائیے گا۔ محمد اشفاق سے رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ آپ کو اہم خبر ہے جس بارے اپڈیٹ کیا جا رہا ہے، تنخواہوں سے ذاتی وجوہات کی بنا پر مزید کام سر انجام نہیں دے سکتا۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس چوہدری عبدالعزیز نے استعفیٰ دے دیا ہے اور جسٹس چوہدری عبدالعزیز کا کہنا ہے ذاتی وجوہات کی بنا پر میں مزید کام سر انجام نہیں دے سکتا ہوں۔ جسٹس چوہدری عبدالعزیز نے استعفیٰ صدر پاکستان کو ارسال کر دیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس چوہدری عبدالعزیز نے استعفیٰ دے دیا ہے اور جسٹس چوہدری عبدالعزیز کا کہنا ہے ذاتی وجوہات کی بنا پر مزید کام سر انجام نہیں دے سکتا ہوں۔ جسٹس چوہدری عبدالعزیز نے استعفیٰ صدر پاکستان کو ارسال کر دیا۔ تنخواہوں سے ٹیکس کٹوتی کے خلاف کلاسز کا بائیکاٹ اور ریلی۔ پنجاب یونیورسٹی کے اساتذہ ایک بار پھر سڑکوں پر آ گئے، کیمپس پل کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا۔ ڈاکٹر امجد مگسی کا کہنا ہے وفاقی حکومت ٹیکس چھوٹ ختم کرنے کا نوٹیفیکیشن فوری واپس لے۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں عاطف پرویز سے۔ عاطف اپڈیٹ کیجیے گا اس بارے۔ جی بالکل، ٹیکس ریبیٹ کے معاملے پر جو اساتذہ کی جانب سے احتجاجی تحریک شروع کی گئی ہے اس میں اب تیزی لے گئی ہے۔ آج بھی اساتذہ کی جانب سے جو ہے مختلف جامعات میں اس مطالبے کے لیے ریلیاں اور پروٹیسٹ کیا جا رہا ہے۔ پنجاب یونیورسٹی میں بھی ریلی نکالی گئی ہے۔ فیڈریشن آف آل پاکستان یونیورسٹی اکیڈیمک اسٹاف ایسوسی ایشن کے صدر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ڈاکٹر امجد مگسی، ان سے بات کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، آپ کے احتجاج سے حکومت پر کوئی اثر نظر نہیں آ رہا، تو کیا اس میں مزید بھی تیزی لائی جائے گی؟ کیا پیغام دیں گے حکومت؟ جی ہمارے ساتھ یہ ہوا ہے کہ ابھی رابطہ ہوا ہے لیٹسٹ جو ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگر حکومت ایک سنجیدگی کے ساتھ ہمارے ساتھ صاف ظاہر ہمارے مطالبے کے بارے میں سنجیدگی سے عمل کرتی ہے، صاف ظاہر ہم اساتذہ ہیں اور ہم نے اپنی تدریسی سرگرمیاں بھی بحال کرنی ہیں، کیونکہ آج بھی ہم کوئی اس ماہ رمضان کے مہینے جو ہے روزے کے ساتھ یا خواتین اور مرد اساتذہ اپنی تدریسی سرگرمیاں چھوڑ کر کسی اور ایجنڈے پہ نہیں، سوائے اس کے جب اپنے حقوق کے لیے جب کسی طریقے سے بھی آواز نہ سنی جائے، اور ہم گزشتہ کئی عرصے سے ہر طریقے سے حکومت کے ساتھ رابطہ کر چکے تھے، اور جب ہمارے جائز ترین مطالبے، جب ہماری تنخواہیں کم ہو گئیں، جب ہماری پینشنیں کم ہو گئیں، جب ہمیں جو چھوٹی موٹے ریبیٹ تھے وہ نہیں ملے، جب ہمیں ڈسپیرٹی الاؤنس نہیں ملا، جب اس کے بعد یونیورسٹیز کی آٹونومی کے ساتھ پرابلم ہوئے، یونیورسٹیز کی فنڈنگ کم ہو گئی، تو آپ کے بعد اس کے بعد کوئی چارہ نہیں رہتا کہ ہم اپنے حقوق کے لیے اس طریقے سے اپنی آواز اٹھائیں۔ تو اس کے اگلے مرحلے میں 11 مارچ میں پورے پاکستان میں کلاسز کے بائیکاٹ کی کال ہے، اور یہ سلسلہ اسی طریقے سے پھر صاف ظاہر ہے کہ پاسا اپنا فیصلہ کرے گی اور جاری رہے گا۔ جو میرے خیال میں حکومت کو احساس تو ہو گیا ہے، اور ہم صاف ظاہر وہ ہماری اپنی حکومت ہے اور ہم اسی جو ہے نا اس سے طرف دیکھ رہے ہیں، اگر وہ مطالبے فوری طور پر مطلب ہوتے ہیں منظور، تو صاف ظاہر ہے کہ ہم اپنے لائحہ عمل پر پھر نظر ثانی بھی کریں گے اور اپنی تدریسی سرگرمیاں سب سے پہلے ہم بحال کرنا چاہتے ہیں۔ بالکل، ڈاکٹر امجد مگسی نے بتایا ہے کہ اگر حکومت کی جانب سے اس احتجاج کو اور ان کے مطالبے کو سنجیدگی سے نہیں لیا جاتا تو پھر 11 جو مارچ سے ایک تدریسی بائیکاٹ بھی کیا جائے گا۔ تو آج جو ہے ملک بھر کی جامعات میں جو احتجاج کا سلسلہ جاری اور اگلے مرحلے میں 11 مارچ کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے، تب بھی یہ مطالبہ جو ٹیکس ریبیٹ کا نہیں مانا جاتا تو پھر کلاسز کا بائیکاٹ ہوگا۔ جی